अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि मालिकुल मुल्क ने अपनी याद की तौफीक और मौका अता फरमाया। लाखों और करोड़ों दरूद हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिनके तफ़ैल मालिकुल मुल्क ने यह मेहरबानी अता फरमाई। सामीन कराम, अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क्या तुम लोगों ने नहीं देखा कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए फर्मा बरदार बना दिया जो कुछ आसमानों और ज़मीन में है, और तमाम कर दी हैं उसने तुम पर तमाम किस्म की नेमतें, ज़ाहरी भी और बातनी भी। और बाज़ ऐसे नादान लोग भी हैं जो झगड़ते हैं अल्लाह ताला के बारे में, ना उनके पास इल्म है, ना रोशन हदायत, ना कोई किताब। और जब उन्हें कहा जाता है कि पैरवी करो उसकी जो अल्लाह ताला ने उतारा है, कहते हैं हम तो पैरवी करेंगे जिस पर पाया हमने अपने बाप दादा को। क्या शैतान उनको दावत दे रहा है भड़कते अजाब की? और जो शख्स अपने आप को अल्लाह ताला के सुपुर्द कर देता है दरा हाल कि वो मोहसन हो, तो बेशक उसने मजबूती से पकड़ लिया मजबूत रस्सी को, और अल्लाह ताला की तरफ ही है अंजाम तमाम बातों का। जिसने कुफ्र किया तो ना गमज़दा करे आपको उसका कुफ्र, हमारी तरफ ही उन्हें लौटना है। बस हम आगाह करेंगे उन्हें जो उन्होंने किया था। बेशक अल्लाह ताला जानने वाला है जो कुछ सीनों में छुपा है। हम लुत्फ़ अंदोज़ होने देंगे उन्हें थोड़ी देर, फिर हम हाँक कर ले जाएंगे उन्हें सख्त अजाब की तरफ। और अगर आप उनसे दरियाफ़त करें कि किसने पैदा किया आसमानों और ज़मीन को, तो ज़रूर कहेंगे अल्लाह ताला ने। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहें अल्हम्दुलिल्लाह, बल्कि इनमें से अक्सर नहीं जानते। अल्लाह ताला ही का जो कुछ आसमानों और ज़मीन में है, यकीनन अल्लाह ताला बेनियाज है और हर तारीफ़ के लायक है। और अगर ज़मीन में जितने दरख्त हैं कलमे बन जाएं और समंदर स्याही बन जाए, और इसके अलावा 7 समंदर ऐसे स्याही मुहैया करें, तो फिर भी ख़त्म नहीं होगी अल्लाह ताला की बातें। बेशक अल्लाह ताला सब पर गालिब दाना है। और नहीं है तुम सबको पैदा करना और मारने के बाद फिर ज़िंदा करना, मगर एक जान की तरह। बेशक अल्लाह ताला सब कुछ देखने वाला और सुनने वाला है। क्या तुमने नहीं देखा कि अल्लाह ताला दाखिल करता है रात को दिन में और दाखिल करता है दिन को रात में, और उसने सूरज और चाँद को काम में लगा रखा है, हर एक मुकर्रर वक़्त तक चलता रहेगा। यकीनन अल्लाह ताला जो कुछ तुम करते हो खूब जानने वाला है। ये हैं उसकी कुदरत के करिश्मे, ताकि वो जान लें कि अल्लाह ताला ही हक है, और बिलाशुबा जिन्हें वो पुकारते हैं उसके सिवा वो सब बातिल है, और बेशक अल्लाह ताला ही बड़ी शान वाला है। पिछले फरमान इलाही में अल्लाह ताला ने हज़रत लुक़मान की नसीहत का ज़िक्र फरमाया कि उन्होंने अपने बेटे को हदायत दी कि अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक ना करना। ये जुल्म अज़ीम है, क्योंकि कोई ना उसकी तख्लीक में शामिल है, ना ज़ात में ना सिफ़ात में। वही कादिर मुतलक है, हर चीज़ का खालिक, हर चीज़ का रब है। ना उसका कोई बेटा है ना वो किसी का बेटा है। दूसरी नसीहत कि अपने वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करो, अगरचे वो मुसलमान ना हों, मगर उनकी ये बात हरगिज़ ना मानना कि अल्लाह ताला के साथ शिरक करो। उनका एहसान बेमिसाल है, वो अपना राम, जान, माल, हर चीज़ अपनी औलाद पर कुर्बान करते हैं। माँ अपने बच्चों को खून पिलाती है, लेकिन ये सब इसलिए कि अल्लाह ताला ने माँ बाप के दिल में मोहब्बत डाल दी है, वरना वो उठाकर बाहर फेंक देते। इसी के साथ ताल्लुक़ रखो जो अल्लाह ताला से ताल्लुक़ रखने वाला है। ये यकीन रखो कि हर चीज़ अल्लाह ताला के इल्म में है। नमाज ज़रूर पढ़ो, ये अल्लाह ताला के साथ हम कलाम होने, अल्लाह ताला से मदद मांगने, अल्लाह ताला से माफ़ी मांगने का ज़रिया है। दूसरों को अच्छे काम करने की तबलीग करो और बुरे काम से मना करो। मुसीबत पर सब्र करो, गुरूर तकब्बर मत करो, लोगों से खुशखल्की से पेश आओ, अकड़ कर मत चलो और ज़ोर से मत बोलो। ये सारी नसीहतें हज़रत लुक़मान की इसलिए बयान की गईं कि
کہ اس وقت کے یہودی، نصرانی اور مشرکین حضرت لقمان کو بڑی عزت کی نگاہ سے دیکھتے تھے اور اپنی محفلوں میں ان کا ذکر کرتے تھے، اپنی اولادوں کو ان کی دانائی اور عقل کی باتیں بتلاتے، لیکن عمل ان کا اس سے مختلف تھا۔ اللہ تعالیٰ نے یہ بیان فرمایا کہ تم ذکر تو لقمان کا کرتے ہو اور عمل ان کی نصیحت کے خلاف کر رہے ہو، مثلا شرک، غرور، عبادت سے غفلت وغیرہ۔ آج کے فرمان میں اللہ تعالیٰ نے اپنی شان کے متعلق بیان فرمایا کہ وہ اللہ تعالیٰ کون ہے جس کی عبادت کے لیے تم کو ہدایت دی جا رہی ہے، جس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا جائے اور جس کی مکمل اطاعت کی جائے۔ وہ اللہ تعالیٰ ہے جس نے زمین بنائی پاؤں رکھنے کے لیے، اسے ہر قسم کی خوراک پیدا فرمائی اور آسمان چھت کے طور پر بنائی، جس کو سورج، چاند، ستاروں سے مزین کیا، آسمان سے پانی برسایا اور مردہ زمین کو زندہ کیا، ہواؤں سے بادل چلائے، سمندر سے کشتیاں چلائیں، جانوروں سے خوراک، پوشاک اور سواری کا انتظام کیا۔ اللہ تعالیٰ کی ساری عنایات کی وجہ سے مخلوق کو اللہ تعالیٰ کے رسولوں نے اللہ تعالیٰ کی عبادت اور اطاعت کی تعلیم دی جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے رہے ہیں، لیکن یہ لوگ اس قدر کم عقل ہیں کہ کہتے ہیں ہم اپنے آباء و اجداد کا مذہب نہیں چھوڑیں گے، حالانکہ وہ جہنم کی طرف جا رہے ہیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حکم ہوا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غم نہ کریں، ان کو تھوڑے وقت کے لیے مہلت دی گئی ہے، پھر ان کو اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضر ہونا ہے، اپنے مال کا حساب دینا ہے۔ اللہ تعالیٰ تو وہ ہے جس کی شان کی گواہی کائنات کا ذرہ ذرہ دے رہا ہے، دن رات، گرمی سردی، اگر ساری دنیا کے جنگلات کلمیں بن جائیں اور سارے سمندر سیاہی بن جائیں اور ان کی مدد 7 گنا اور بھی ہوں تو اللہ تعالیٰ کی صفات احاطہ تحریر میں نہیں لا سکتے۔ کلمیں ختم، سمندر خشک ہو جائیں گے۔ ایسی عالی شان قدرت جو ہر طرف درخشاں عیاں ہے، اس کا یہ احساس اس لیے نہیں کرتے کہ ان کے دل و دماغ مردہ ہیں، ان کی بصارت سماعت کام نہیں کرتی، اور یہ اس وجہ سے ہے کہ یہ نسبت رسولی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محروم ہیں۔ وہ روشن کرنے والے چراغ سے روشنی لینے کی بجائے دشمنی کرتے ہیں اور شیطان کی ایما پر بھٹکتے ہیں جو ان کے دل و دماغ کو ظلمت میں ڈبو دیتا ہے۔ اس وجہ سے حضرت لقمان نے کہا کہ سب سے اچھی چیز دل، زبان ہے اور سب سے خراب چیز دل و زبان ہے۔ اچھا دل نسبت رسولی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے منور ہو کر انسان کا ہدایت کی طرف راہبر بن جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے میں مصروف ہوتا ہے۔ اچھی زبان اللہ تعالیٰ کی یاد سے، گناہوں سے معافی، دل کی صفائی اور اللہ تعالیٰ کی قربت کا سبب بنتی ہے، اور خراب دل نسبت رسولی سے محروم، ہر ظلمت میں بھٹکتا اور شیطانی وسواس کی اماجگاہ ہوتا ہے، اور بری زبان اللہ تعالیٰ کی یاد سے محروم لغویات سے گناہوں میں اضافہ کرتی ہے۔ گویا نسبت رسولی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اہمیت بتلائی گئی، اس کی ضرورت بتلائی گئی اور اسے حاصل کرنے کا حکم ہوا۔ استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔